अमरीकी जरीदे नेशनल इंटरेस्ट ने पाकिस्तानी अस्करी महारत, सऊदी माली वसाइल और तुर्क दिफाई सनत के इम्तजाज को मजबूत नए दिफाई सनती मरकज की बुनियाद करार दे दिया। नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा गहरे सफारती और अस्करी असरात और एक मरबूत दिफाई सनती निज़ाम की शक्ल अख्तियार कर सकता है। पाकिस्तान आलमी दिफाई मंडी में एक उभरती हुई ताकत है और ज़मीनी, बहरी और फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की मुकम्मल रेंज बरामद करने की सलाहियत रखता है। अमर जरीदे ने पाकिस्तानी बख्तरबंद गाड़ियों, हथियारों और गोला बारूद की बड़े पैमाने पर पैदावारी सलाहियत को अहम करार दे दिया। पाकिस्तान की सबसे अहम सलाहियतों में देखभाल और लॉजिस्टिक्स सपोर्ट शामिल है, जो दिफाई निज़ाम को तवील अरसे तक फाल रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने गुज़श्ता कई दिहाइयों में जंगी आलात की असम्बली और तामीर नौ की सलाहियतों में नुमाया सरमायाकारी की, जिससे इसका दिफाई सनती ढांचा मजबूत हुआ है। इसी पर हम मजीद बात करेंगे। मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका सुनो न्यूज़ को टाइम देने के लिए। सर, क्या कहेंगे आप, अमरीकी जरीदे नेशनल इंटरेस्ट ने पाकिस्तानी अस्करी महारत, सऊदी माली वसाइल और तुर्क दिफाई सनत के इम्तजाज को मजबूती नए दिफाई सनती मरकज की बुनियाद करार दिया है। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान जो है वो दुनिया के तमाम जरीदों की और दुनिया के तमाम बड़े मुल्कों की निगाह का मरकज बना हुआ है। एक तो ये जो हमारा मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है, जैसे आप जिक्र कर रही थी, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्किया की, और साथ जिस तरह से पाकिस्तान सालिसी का रोल अदा कर रहा है ईरान और अमेरिका के दरमियान, और दुनिया अब कह रही है कि इस वक्त अगर दुनिया को अमन का पैगाम दे सकता है, इस वक्त अगर कोई बातचीत करा सकता है अमेरिका और ईरान के दरमियान, तो सिर्फ पाकिस्तान है। और साथ साथ ये जो मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट जो आपकी बात करनी थी, तो उसमें देखिए उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान एक जो है बहुत बड़ी मिलिट्री ताकत है, उनके पास उसका एक्सपीरियंस है, बैटल हार्डन फौज है, और उनकी डिफेंस प्रोडक्शन जो है वो दफाई मामलात में बिल्कुल जो है वो खुद कफील है। तो छोटे से हथियार से बड़े हथियार, जहाजों तक आप डोजें, टैंक्स और गन्स खुद बनाते हैं। और सऊदी अरेबिया जो है मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी ताकत, दुनिया का सबसे ज्यादा तेल पैदा करने वाले में ममालिक में उसका शुमार होता है, वो एक बहुत बड़ी इक्तिसादी ताकत, और टेक्नोलॉजी और डिफेंस इंडस्ट्री में जो तुर्किया है वो भी दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल होता है। तो इनका जो इम्तजाज है ये एक बहुत बड़े डिफेंस प्रोडक्शन के इकोसिस्टम की बुनियाद बन सकता है, जिसमें पाकिस्तान की डिफेंस प्रोडक्शन, उनकी एक्सपर्टीज और सऊदी अरेबिया की इक़्तिसादी ताकत और टेक्नोलॉजी है नेटो की और तुर्किया की, ये मिल के तमाम इस्लामी ममालिक को जो है दिफाई मामलात में वो मदद पहुंचा सकते हैं, और दुनिया का एक बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल बेस ये बनने जा रहा है। तो ये देखिए, ये सब हकीकत है, और हमें जो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इज्जत दी, पाकिस्तान की तरक्की का सफर, पाकिस्तान की मजबूती का सफर, और वो ख्वाब जो अल्लामा इकबाल और कायद आज़म ने देखा था, जिस तरह पाकिस्तान को हम बात करते थे कि कम्युनिटी ऑफ नेशन में इसकी जगह होनी चाहिए, उसका सफर का आगाज हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे पाकिस्तान हर आने वाले दिन के साथ मजबूत से मजबूतर होगा, और हमारे दुश्मन जो है उनको इंशाल्लाह हमेशा शिकस्त फास होगी। जी बिल्कुल। तारिक साहब, एक तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, इस पर ज़रा रोशनी डाल दीजिएगा, मक्का मुश्तरका दिफाई माहदे की अहमियत क्या है और आप इसका मुस्तकबिल क्या देखते हैं। ख़ास तौर पर जिस तरह से आप बात कर रहे थे दुश्मन के हवाले से, हमारे दुश्मन हमसाया ममालिक में तो खलबली मच चुकी है, आप क्या समझते हैं उनके लिए कितना बड़ा ये तमाचा है? देखिए, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा जग हसाई है, और उनके अपने जो है एक्स फॉरेन मिनिस्टर्स, इंटेलिजेंसिया, वो कह रहे हैं देखें पाकिस्तान की उड़ान देखें, पाकिस्तान दुनिया जो है जो काम दुनिया का कोई मुल्क नहीं करा सका, कोई इदारा नहीं करा सका, अक़वाम मुत्तहिदा नहीं करा सका। देखें इस वक्त दुनिया की निगाहें, जैसे हमारे वज़ीर दाखिला साहब ईरान में मौजूद है बातचीत के लिए, और उन्हीं की कोशिशों से ये सीज फायर उन्होंने, अमेरिका और ईरान ने माना है कि इसको हम एक्सटेंड कर देते हैं। और जैसे हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने भी कहा, जल्द इंशाल्लाह पूरी दुनिया को अच्छी खबरें मिलेंगी, पाकिस्तान की प्रशासन से मिलेंगी। दूसरा, वो कह रहे हैं देखें पाकिस्तान अब मिडिल ईस्ट में मौजूद है, वहां पे देखें उन्होंने मक्का ज्वाइंट एग्रीमेंट कर दिया है। वो कह रहे हैं देखें पाकिस्तान अब नेटो में मौजूद होगा, क्योंकि तुर्किया नेटो का जो है वो रुकन है, और ये दोनों ममालिक G20 मुल्क के रुकन है। तो पाकिस्तान अब एक तरह से G20 में शामिल होगा, और बैक पे देखें आपके चाइना खड़ा हुआ है, रूस आपके साथ मिला हुआ है, और ये तमाम मुल्क जो, और अमेरिका जो उनका स्ट्रेटेजिक एलाय कहते थे,
وہ انہیں ہیل ہول اور کہہ رہے ہیں، اور مودی کو سامنے بٹھا کے کہہ رہے کہ کلر. وہ کہہ رہے اتنی زیادہ ہماری بے عزتی، اتنی زیادہ ہماری جگہ سائز دنیا میں نہیں ہوئی تھی. اور مودی صاحب سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے آپریشن سندور جو کیا، اس کا آپ کو کیا فائدہ ملا؟ پاکستان نے نہ صرف آپ کو شکست دی بلکہ دنیا میں ایک روشن ستارے کی طرح. اور دیکھیں ہر آنے والے دن کے بارے میں، پاکستان کے بارے میں اچھی خبریں سن رہے ہیں، تو آپ کو اپنی ساری فارن پالیسی کو دوبارہ ریوزٹ کرنا ہوگا. یہ ان کے انٹیلیجنسیا، ان کے ایکس فارن منسٹر، ایکس فارن سیکرٹری اب اس قسم کی بات چیت کر رہے ہیں. جی بالکل، جو ہے اندرون سے ہی آوازیں اٹھنا جو ہے وہ شروع ہو گئی ہیں. بہت شکریہ آپ کا میجر جنرل ریٹائر طارق رشید صاحب نے ہمیں ٹائم دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی امریکی جرید نیشنل انٹرسٹ نے پاکستانی عسکری مہارت، سعودی مالی وسائل اور ترک دفاعی صنعت کے امتزاج کو مضبوط نئے دفاعی صنعتی مرکز کی بنیاد قرار دے دیا ہے. نیشنل انٹرسٹ کے مطابق مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ گہرے سفارتی اور عسکری اثرات اور ایک مربوط دفاعی صنعتی نظام کی شکل اختیار کر سکتا ہے. پاکستان عالمی دفاعی منڈی میں ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہے اور زمینی، بحری اور فضائی دفاعی نظام کی مکمل رینج برآمد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. امریکی جریدے نے پاکستانی بختر بند گاڑیوں، ہتھیاروں اور گولہ بارود کی بڑے پیمانے پر پیداواری صلاحیت کو اہم قرار دے دیا. پاکستان کی سب سے اہم صلاحیتوں میں دیکھ بھال اور لاجسٹک سپورٹ شامل ہے، جو دفاعی نظام کو طویل عرصے تک فعال رکھنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. نیشنل انٹرسٹ کے مطابق پاکستان نے گزشتہ کئی دہائیوں میں جنگی آلات کی اسمبلی اور نئے تعمیر نو کی صلاحیتوں میں نمایاں سرمایہ کاری کی ہے، جس سے اس کا دفاعی صنعتی ڈھانچہ مضبوط ہو چکا ہے. امریکی جریدے نیشنل انٹرسٹ نے پاکستانی عسکری مہارت، سعودی مالی وسائل اور ترک دفاعی صنعت کے امتزاج کو مضبوط نئے دفاعی صنعتی مرکز کی بنیاد قرار دے دیا. اور ایسے میں نیشنل انٹرسٹ کے مطابق مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ گہرے سفارتی اور عسکری اثرات اور ایک مربوط دفاعی صنعتی نظام کی شکل اختیار کر سکتا ہے. پاکستان عالمی دفاعی منڈی میں ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہے اور زمینی، بحری اور فضائی دفاعی نظام کی مکمل رینج برآمد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. امریکی جریدے نے پاکستانی بختر بند گاڑیوں، ہتھیاروں اور گولہ بارود کی بڑے پیمانے پر پیداواری صلاحیت کو اہم قرار دیا. اور پاکستان کی سب سے اہم صلاحیتوں میں دیکھ بھال اور لاجسٹک سپورٹ شامل ہے، جو دفاعی نظام کو طویل عرصے تک فعال رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. نیشنل انٹرسٹ کے مطابق پاکستان نے گزشتہ کئی دہائیوں میں جنگی آلات کی اسمبلی اور تعمیر نو کی صلاحیتوں میں نمایاں سرمایہ کاری کی ہے، جس سے اس کا دفاعی صنعتی ڈھانچہ مضبوط ہوا ہے. امریکی جریدے نیشنل انٹرسٹ نے پاکستانی عسکری مہارت، سعودی مالی وسائل اور ترک دفاعی صنعت کے امتزاج کو مضبوط نئے دفاعی صنعتی مرکز کی بنیاد قرار دے دیا. نیشنل انٹرسٹ کے مطابق مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ گہرے سفارتی اور عسکری اثرات اور ایک مربوط دفاعی صنعتی نظام کی شکل اختیار کر سکتا ہے. پاکستان عالمی دفاعی منڈی میں ایک ابھرتی ہوئی طاقت بن چکا ہے اور زمینی، بحری اور فضائی دفاعی نظام کی مکمل رینج برآمد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. امریکی جریدے نے پاکستانی بختر بند گاڑیوں، ہتھیاروں اور گولہ بارود کی بڑے پیمانے پر پیداواری صلاحیت کو اہم قرار دے دیا.